बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं तमाम मीडिया का और अपने आशिक़ रसूल और जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो ग़ुलाम हैं, इतनी जल्दी कॉल के ऊपर आप सारे यहाँ पे मौजूद हैं। मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि आप यहाँ पे जो हमने एक छोटी सी प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी उस हवाले से आप यहाँ पे मौजूद हैं। MC के हमारे राजा जुनैद अमीर और साथ नायब अमीर सुहेल साहब भी यहाँ पे मौजूद हैं। बेसिकली आप सबको इकट्ठा करने का मकसद ये था कि इलेक्शन के अंदर तकरीबन 30 नशिस्तों के ऊपर, उसमें कुछ कौमी असम्बली की भी हैं और बाकी जो हैं वो सूबाई असम्बलीज़ की ऑल ओवर द कंट्री, जो हमारे लोग थे जिस तरह वो लीड कर रहे थे और अल्टीमेटली सुबह और फिर दोपहर को चीज़ें चेंज हुई, उसके हवाले से हमारे जमात के अमीर ने पूरे पाकिस्तान के अंदर एक मैसेज दिया है अपने तमाम कारकुनों को कि आप अपनी अपनी जहाँ जहाँ पे हैं, एक तो आपने इस्ताल के अंदर नहीं आना, बट एक जमहूरी रवैया है उसको लिहाज में रखते हुए आप लोगों ने अपने एरिया के अंदर अपने तमाम लोगों को ये बावर कराना है कि हम अमन चाहते हैं, क्योंकि ग्रैंड पार्टी जो है वो हमेशा इस चीज़ के ऊपर बिलीव करती है कि जो हमारा हक हो वो हमें मिलना चाहिए। और ड्यूरिंग इलेक्शन कैंपेन के अंदर भी बहुत सी जगहों के ऊपर हमारा एक ही नुक्ता नज़र था, और वो ये था कि हम अपने जो हमारा राइट है, डेमोक्रेटिक राइट है, उसको वो हमें मिलना चाहिए। बट अनफॉर्चुनेटली बहुत सी जगहों के ऊपर जितने मसाइल हैं वो मीडिया के लोग जो हैं वो इससे बाखूबी बाखबर हैं। और जो 30 नशिस्तों की हम बात कर रहे हैं, हम एक प्रॉपर रूल्स रेगुलेशंस को देखते हुए हम सुप्रीम कोर्ट के अंदर जा रहे हैं, और पहला हक जो है वो हम कानून का दरवाज़ा खटखटाएंगे, और अगर हम समझते हैं कि अगर वहाँ से भी हमें वो चीज़ जो हमारा हक है वो हमें नहीं मिलता, तो फिर उसके बाद जो हमारी पार्टी क़यादत है, जो हमारी मजलिस शूरा है, वो उस लिहाज से एक अपना नया हमें प्लान देंगी, और उसके ऊपर जो जो लोग मुझे सुन रहे हैं PP7 के स्पेशली, जिसके अंदर तहसील काहूटा और तहसील कलर के लोग, उन लोगों को फिर इसी तरीके से पहले अपना हम लोग अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस से बताएंगे, और वो जो भी हमने लाअमल इख्तियार करना है उस बेसिस के ऊपर हमने इंशाअल्लाह अपने कायदीन की आवाज़ के ऊपर लब्बैक कहना है। अब कुछ मैं अपने हवाले से भी बात करता हूँ कि मैं तमाम अपने ज़िम्मेदारान और जो हमारे कारकुन थे, उन लोगों ने भरपूर तरीके से अमन के अंदर रहते हुए अपनी कैंपेन को उन्होंने चलाया, और किसी भी जगह के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह, ये मैं बड़े वसूख से के साथ कह रहा हूँ, अनफॉर्चुनेटली हर जगह पे ना तो वाईफाई था, ना सर्विस थी मोबाइल सर्विस की, बहुत सी मिस मैनेजमेंट हुई, बहुत से वोट हमारा जो लोग थे उसको हम लोग अपना टाइमली नहीं बता पाए बिकॉज ऑफ दिस प्रॉब्लम। लेकिन इवन देन मैं बहुत खुश हूँ द वे PP7 के अंदर हमारा एक एक जो कारकुन था और एक एक हमारा वोटर था, उसने बढ़ चढ़ का हिस्सा लिया, और इस PP7 के अंदर उन्होंने बताया कि ग्रैंड पार्टी जो है वो एक अपना वजूद रखती है, क्योंकि बेसिकली एक पिसी हुई आवाम की आवाज़ है, और उस आवाम ने अपना जो है वोट के हक से लोगों को बताने की कोशिश की है कि जब तक आप दीन को तख्त पे लेकर नहीं आएंगे, ये इट विल बी अ वेरी डिफ़िकल्ट कि आपको जो चीज़ें आप लोग चाहते हैं, जो बेसिक नेसेसिटी हैं आपकी लाइफ के अंदर, वो आपको इस तरह नहीं मिल सकती। जो लोग यहाँ पे जीते, हमारी मुबारकबाद है उनसे। बाकी इट्स अ पार्ट ऑफ द गेम। आप लोगों ने अपनी स्ट्रगल, मैंने अपनी स्ट्रगल इसी तरीके से शुरू की हुई है। मैंने हमेशा हर फोरम के ऊपर, वो कॉर्नर मीटिंग थी या कोई हमारी बड़ी कॉर्नर मीटिंग थी या हमारा कोई जलसा था, उसके अंदर हमने यही कहा कि ये स्ट्रगल हमारी 9 तारीख को शुरू हो जाएगी, और अल्हम्दुलिल्लाह जो जो ज़िम्मेदार हैं बाशमूल मेरे, हम लोग उसमें उसी तरह कारबंद हैं। और अपने हवाले से, अपनी MC के हवाले से, क्योंकि ये MC में
ہم لوگ پریس کانفرنس کر رہے ہیں، اور جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، آپ کا مشن 9 تاریخ کو شروع ہے اور یہ کبھی بھی نہ ختم ہونے والا مشن ہے۔ میں نے پہلے بھی بولا تھا کہ جب گرین پارٹی کا جو سب سے بڑا منشور ہے، نہ تو ہماری کسی کو گرانے کی ہم لوگ چاہتے ہیں کہ گرایا جائے، اور نہ ہی ہم جھگڑا چاہتے ہیں، لیکن کوئی چیزیں ہم پہ مسلط کرے گا تو اس کو پراپر طریقے سے جواب ملے گا۔ اور ہماری جماعت کا ایک اور جو سب سے بڑا نصب العین ہے، منشور ہے، وہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں کوئی جیت کوئی ہار نہیں ہے۔ ہمارا مقصد جو ہے کہ جو بھی ہمارا غریب بہن بھائی بچے ہمارے یتیم ہیں، ان کو وہ رائٹس دیے جائیں جن کو ان کا حق ہے۔ اور اب جو جماعتیں جیتی ہیں، آپ ان کا الٹیمیٹلی چیزیں دیکھیں گے کہ ہاؤ دے ول ڈیلیور، کیونکہ اب رسپانسبلٹیز جو ہے ان کے شولڈرز کے اوپر ہے۔ ہماری بھرپور اپوزیشن رہے گی۔ پہلے تو یہ جو میں بات جس کے لیے ہم نے پریس کانفرنس کی ہے، وہ مقصد ہمارا ہے کہ ہمیں سپریم کورٹ سے ہم لوگ سارے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ ہمیں جو ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہیں آل اوور دا کنٹری، اور اسپیشلی جو 30 سیٹس ہیں اس کے حوالے سے، وہ ہمارا رائٹ ہمیں ریٹرن کیا جائے۔ اور باقی اپنے ایریے میں آپ کو باور کرانا چاہتا ہوں کہ بھرپور طریقے سے اپوزیشن ہوگی یہاں پہ، اور آپ گرین پارٹی کا ایز اے کینڈیڈیٹ میں اسی طریقے سے ہر جگہ پہ جاؤں گا، اور جہاں پہ بھی میں نے دیکھا کہ کسی جگہ پہ بھی زیادتی ہوتی ہے تو اس کا ہم سارے آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ ہم کھڑے ہوں گے اور وہاں پہ کوشش کریں گے کہ دس رائٹ شوڈ بی گیون بیک ٹو دا نیشن، اور اسپیشلی PP7 کے جو لوگ ہیں ان کو وہ ملنا چاہیے۔ اس کے علاوہ میں یہاں پہ لوگ سارے موجود ہیں، کیونکہ بہت کم ٹائم کے اندر یہ چیز کی ہے ہم لوگوں نے، اور میں نے بہت سے لوگوں کو کلر میں لادا، جو ہمارے امیر ہیں ندیم سرانی صاحب، وہ کر رہے ہیں کوٹا کے اندر۔ میں نے ان کو کہا تھا کہ آپ کو لانے کی ضرورت نہیں ہے لوگوں کو، ہم جو اس میڈیا کے تھرو ہمیں دیکھ رہا ہے سن رہا ہے، وہ اسی طریقے سے اپنے گھروں میں رہیں، اور جب تک کوئی نیا لائے عمل نہیں آتا اس وقت تک وہ اس چیز کا انتظار کریں گے۔ ہمارے ووٹ بینک کو بھی چوری کیا گیا، کس طریقے سے چوری کیا گیا، وہ تمام چیزیں مجھے پتہ ہے۔ there is no need, and even the media is well aware۔ ماشاءاللہ جتنے یہاں پہ میڈیا کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ تمام ان چیزوں کو کور کرتے ہوئے، ان کو منیمم بھی میں کہوں گا تو وہ 10 سے 15 سال ہو چکے ہیں، ان تمام چیزوں کو سمجھتے ہیں۔ بٹ آئی ایم شیور کہ جو ہمارا ووٹ بینک ہے اس سے عوام کو بھی پتہ چل گیا ہے، اس علاقے کے لوگوں کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ دے ہیو ٹو ناؤ تھنک کہ جی جو فیوچر ہے اگر ڈیلیورنس نہیں ہوتی تو آئی تھنک دے ول فال بیک ٹو گرین پارٹی۔ جہاں تک ریزلٹس کی بات ہے، ابھی بھی میں آج 2 دن 10 فیبروری ہے، اسٹل ہمارے کچھ ایسے ایریاز ہیں جہاں سے فارم 45 نہیں ملا۔ آل اوور دا کنٹریز آپ لوگ زیادہ ہم سے بہتر سمجھتے ہیں کہ ہو کیا رہا ہے۔ یہ تو چھوٹی سی ووٹ کی میں بات کر رہا ہوں کہ مے بی لائک 7-8,000 ووٹ کا، لیکن یہاں پہ تو 20-25 ہزار ووٹ اوپر چلا گیا، نیچے چلا گیا، تو عوام اتنے بھی بے وقوف نہیں ہے، تو وہ یہ تمام چیزوں کو دیکھ رہی ہے۔ تو اگین دے ہیو ٹو ڈیسائیڈ کہ کیا کرنا ہے، کیونکہ دیکھیں دی پاور لائز ان دی ہینڈز آف دی پیپل آف PP7۔ تو ان لوگوں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے، اور وہ بہتر سمجھتے ہیں کہ کون سا کینڈیڈیٹ ان کے لیے بہتر ہے۔ باقی they have tested all again، they have sent their powers، انہوں نے اپنی پاورز جو ہیں again they have given to someone، those who have already enjoys the powers of اس ایریے کے جو بھی کینڈیڈیٹ جیتا ہے۔ تو اگر بھی ابھی بھی ڈیلیورنس نہیں ہوتی تو پھر آئی تھنک دے ہیو ٹو ری تھنک کہ کرنا کیا انہوں نے۔